दोस्तों, ट्रॉफी चोर मोहसिन नकवी और पाकिस्तानी मीडिया के कॉन्फिडेंस लेवल को चेक करो भाई। टॉप पर है, टॉप पर। पाकिस्तान में 2 दिन से जश्न चल रहा था कि हिंदुस्तान ने इनवाइट किया है मोहसिन नकवी ट्रॉफी चोर को। एक्चुअली ये बात चल रही थी कि आईसीसी की मीटिंग के लिए तो इनवाइट किया है, लेकिन साथ साथ इनविटेशन मिल गई है कि आप आ जाओ आईपीएल के फाइनल को देखो। अबे भाई, चोर कभी भी गेस्ट नहीं होता, चोर हमेशा हमेशा व्यूअर होता है। और उनके ऊपर ये ट्रॉफी चोर, इसको हिंदुस्तान का वीजा ही नहीं देंगे। क्या सोच रहे थे? और उनके साथ साथ हमारे कई हिंदुस्तानी भाई हैं जो यूट्यूब पर आए थे और बीसीसीआई को गाली दे रहे थे कि भाई बीसीसीआई ने ये क्या किया, इनवाइट किया है मोहसिन नकवी को, हमारी ट्रॉफी उसने चुरा ली और उनके ऊपर आप इनवाइट कर रहे हो एक पाकिस्तानी को। अबे भाई, थोड़ा सब्र कर, आराम, रिलैक्स। पाकिस्तानी मीडिया तो वही हरामी मीडिया है, वो कुछ भी कह सकती है, वो कुछ भी कह सकती हो। तो आप सब लोग मानते हो, उनके पीछे चलते हो, और उनका न्यूज को हिंदुस्तान ने ही वायरल किया। हिंदुस्तान ने ही मोहसिन नकवी को एक बार फिर वायरल किया कि भाई इसको इनविटेशन मिली है, उसको कोई ना इनवाइट ही नहीं कर रहा है। वहां पर दबंग स्टाइल में बैठा है हमारा भाई, हमारा मोटा भाई जैसा बैठा है। और वो जब इनविटेशन लेटर लिख रहा था आईसीसी की तरफ से, उसमें साफ साफ लिखा था कि ट्रॉफी चोर आप ऑनलाइन आना, आप ऑनलाइन आना, आपको वीजा नहीं देंगे और ना ही वीजा मिलने वाला है। तो आप कभी सोचना भी मत कि आप आ जाओगे हिंदुस्तान। और पाकिस्तानी इतने बेशर्म है, इनका ये जो नजम सेट्टी है वो बैठा है, कहता है कि जाना चाहिए, इनविटेशन मिला है, जाना चाहिए, वहां पर सबको जवाब देना चाहिए, वहां पर कह दे कि हमने क्यों एशिया कप में इस तरह के चीजें की, हमने क्यों T20 वर्ल्ड कप में नाटक किया, हमने क्यों ड्रामेबाजी की, हमने क्यों 360 का वाला वही अल्टू पल्टू वाला सीन किया। वहां पर जानना चाहिए। और अंदर के अंदर मालूमात आ गए हैं, इंफॉर्मेशन आ गए हैं। बीसीसीआई वाले कहते हैं कि अरे आराम कर भाई, हमको पता ही नहीं है कि नकवी क्या है, किसने इनवाइट किया है। भाई, ये मोहसिन नकवी अपने पाकिस्तानियों को चूरन खिलाता है। इनके 2-3 चमचे हैं जो बाहर आए थे और कह रहे थे कि मोहसिन नकवी को आईपीएल के फाइनल के लिए इनवाइट किया है। अबे आईपीएल का फाइनल हो रहा है, ये पाकिस्तान का कोई लूडो टूर्नामेंट नहीं हो रहा है। पाकिस्तान में अगर लूडो टूर्नामेंट होता तो वहां पर अगर मोहसिन नकवी को इनवाइट किया होता तो हम समझते थे कि चल जाओ, लूडो को लूडो के टूर्नामेंट में किसी ने इनवाइट किया है। ये आईपीएल है भाई, ब्रांड है, ब्रांड। इंग्लिश प्रीमियर लीग जो फुटबॉल की होती है उससे भी बढ़िया सा लीग है, तो इसको मजाक मत समझो। और उनके साथ साथ ये जो बहुत ज्यादा गाली दे रहे थे, अनाप शनाप बक रहे थे बीसीसीआई के बारे में, भाई आराम कर, रिलैक्स कर, पहली इंफॉर्मेशन आ जाए फिर टोक को, जिसको टोकना है टोक को। अंदर की मालूमात नहीं है, बस आ जाए सब ना बीसीसीआई पर अपना गुस्सा निकाले। हो सकता है कि बीसीसीआई कभी कभी गलती करे, लेकिन इतनी बड़ी गलती नहीं हो सकती है भाई। और पाकिस्तानी तो ये भी कह रहे थे कि अब हम दिखाएंगे कि हम अमन के लोग हैं, हम जाएंगे वहां पर, हम बैठेंगे हिंदुस्तान में, जवाब देंगे जर्नलिस्ट को, हम अमन की आशा को एक बार फिर स्टार्ट करेंगे। हमको देखो, हम कितने अमन के लोग हैं, हम अमन परस्त हैं, हमारे साथ रूहानी ताकतें हैं। जवाब क्या मिला कि भाई ऑनलाइन आने का, हाजिरी लगाने का, बातें सुनने का और दफा हो जाने का। ये तो सोच रहा है और इनके ड्रीम्स है कि आईसीसी का चेयरमैन बन जाए। अबे ये पूरा नहीं होने वाला है, यही पूरा नहीं होने वाला है। एक बार फिर इनके बाद भी आ जाएगा, हिंदुस्तान के पास है भाई, आईसीसी का सब सिस्टम हिंदुस्तान के पास है। ना कभी सोचना और ना ही कभी सोचने की कोशिश करना। अगर बहुत ज्यादा करे पाकिस्तान के हाई लेवल की मीटिंग क्या हो सकती है? हाई लेवल मीटिंग के कंगालू के साथ बैठे बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के साथ, वहां पर 2-3-4 बातें करे, वार्निंग शार्निंग की बात करे, बड़ी बड़ी बात करे। हम सबको तो पता है ना, यही पाकिस्तानी है कि बातें बहुत बड़ी बड़ी, लेकिन अंदर के कोकले ही कोकले हैं, अंदर कोकले ही कोकले हैं। तो दोस्तों, आप पहला न्यूज पढ़ो, पहली इंफॉर्मेशन इकट्ठा करो, फिर बाद में आ जाना कह दो कि बीसीसीआई ने गलती की। इस ट्रॉफी चोर को आईपीएल के लिए कोई बुलाएगा और हिंदुस्तान के लिए कोई बुलाएगा,
اب یہ جو ICC کی میٹنگ جو ہو رہا تھا دوحہ میں، وہاں پر سب کو پتا ہے کہ کس طرح کا سچویشن ہے، حالات بگڑ گئی ہے، تو اس لیے یہ دوحہ میں نہیں ہو رہا ہے اور یہ ہوگا ہندوستان میں. اور ہندوستان میں تو پہلے سے جب ہم نے سنا کہ ہندوستان میں یہ میٹنگ ہوگی تو وہاں پر ہم نے کہا کہ اس کتے ٹرافی چور محسن نقوی کو کہیں گے کہ آپ آن لائن حاضری لگانا اور جاننا، اگر کوئی انوائٹ ہوگا IPL کے فائنل کے لیے تو ہم ہوں گے بھائی، ہم اپنے بھائی کے گھر، کیونکہ وہاں پر ICC کا میٹنگ بھی ہو رہا ہے، افغانستان کا چیئرمین بھی جائے گا اور ان کے ساتھ IPL کے فائنل میں بھی ہوگا، اور ان کے اوپر IPL کے بعد افغانستان اور ہندوستان کا سیریز بھی ہونے والا ہے. ہم کرکٹ بھی کھیلیں گے، دونوں اے ٹیم بھی کھیلے گا اور تگڑا سا نیشنل ٹیم بھی کھیلے گا. تو مزہ تو اب آنے والا ہے کہ خود ہی پاکستانی اپنے آپ کو ایک بار پھر ذلیل کریں گے. یہ وہی لوگ ہیں نا، یہ وہی لوگ ہیں جو گرائے تھے، رافیل گرایا ہے، ہم نے یہ کیا ہے، ہم نے وہ جنگ جیتی ہے، ہم نے یہ جنگ جیتی ہے. تو یہ انویٹیشن جو ان کو ملی ہے، یہ پتہ نہیں کہاں سے ملی ہے، کس نے، شاید لال ٹوپی والے کے روحانی طاقت کی مدد سے اس کو انویٹیشن ملی ہے، جو اب پاکستانی میڈیا کے مطابق ہم ٹکرا رہے ہیں. جیو نیوز، اس سب میں نیوز آ رہا ہے کہ نہیں، پاکستان کے محسن نقوی ٹرافی چور کے ساتھ ٹائم ہی نہیں ہے. پہلے تو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ اب ڈسکس کریں گے کٹورے شریف کے ساتھ، کٹورے شریف کے ساتھ ٹائم نہیں ہے، ٹائم لیں گے، وہاں پر ڈسکس کریں گے کہ اس انویٹیشن کے بارے میں آپ کا نا اوپینین کیا ہے. لیکن بات سمجھ آ گئی بعد میں کہ پاکستانیوں بیکاری میڈیا تھوڑا سمجھ کر کے نیوز پھیلانا. وہاں پر انویٹیشن نہیں ملی ہے، وہاں پر انویٹیشن ملی ہے کہ بھائی آپ آ جاؤ آن لائن، اگر انٹرنیٹ کے پیسے نہیں ہے کہ ایک پیکج بھی آپ کے لیے اوپن کرے انٹرنیٹ کا، آ جاؤ، باتیں سنو اور دفع ہو جاؤ. تو دوستو، ہمیشہ یہ پاکستانی میڈیا کی طرف سے اس طرح کی جو چیزیں آتی ہے، اس سے پہلے کہ آپ اپنے کسی گورنمنٹ کے کسی ڈپارٹمنٹ کو پر انگلی اٹھاؤ، اس کو گالی دے دو، پہلے پاکستان کا مذاق اڑاؤ. بھائی یہ جب ہم نے دیکھا، یہ 2 دنوں سے ہم تو بیزی تھے، ویڈیو نہ بنا سکے، لیکن ہم نے جو دیکھا سمجھ گئے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ سب جھوٹ مکار اور حرامی لوگ ہیں. جو بندہ دنیا کے سامنے ٹرافی کو چوری کر سکتا ہے، وہ اپنے لوگوں کو جھوٹ نہیں بول سکتا. پاکستانی کبھی پوچھیں گے محسن نقوی سے کہ آپ دکھاؤ کہاں پر ہے انویٹیشن؟ نہیں. پاکستان کے عوام تو کبھی بھی یہ نہیں پوچھیں گی. اور BCCI نے جس طرح آیا بات کو سامنے رکھ دی کہ ہم نے نہ کوئی انویٹیشن بھیجی ہے اور نہ ہی اس سے پوچھا ہے، اور پتہ نہیں کہ بہت زیادہ BCCI میں لوگ ہوں گے کہ یہ کس طرح کا کتا ہے بھائی کہ اس کو بلائے. IPL کی رونق اور IPL کا یہ جو اب تک جو IPL ہوا ہے اس سال، اسپیشلی یہ لاسٹ میچز، بھائی وہاں پر کیا تگڑا کمپٹیشن ہے، کیا مزہ آ رہا ہے IPL کو دیکھ کر. ویڈیوز بنائیں گے IPL کے جو میچ باقی ہے اس پر ویڈیو روزانہ بنائیں گے، لیکن ان کا مزہ سب کچھ بگاڑ دیا بھائی. اسپیشلی 2-3 ہندوستانی یوٹیوبرز، رسپیکٹ ہے لیکن بات کرنی ہوگی، اس نے سب مزہ بگاڑ دیا بھائی. مزہ اس لیے بگاڑ دیا کہ بھائی پاکستان کو اتنی عزت، پاکستان خود ہی سوچ رہی ہے کہ بھائی ہم تو عزت کے لائق نہیں ہے، یہ ہندوستان کی میڈیا ہم کو عزت کیوں دے رہی ہے. اور اب نا وہی پاکستانی جس نے یہ نیوز پھیلائی تھی کہ انویٹیشن ملا ہے IPL کی فائنل کے لیے بھی، ICC کی میٹنگ کے لیے بھی، وہی اب کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ہندوستان کی میڈیا کہہ رہی تھی، وہ BCCI کو گالی دے رہی تھی. تو آرام، ریلیکس. ٹرافی چور کا جگہ نہیں بنتا ہندوستان میں، اور ہندوستان ایک پاک جگہ ہے، اور وہاں پر ناپاک لوگ، بے غیرت لوگ، حرامی لوگ کبھی بھی انوائٹ نہیں ہوں گے اور نہ ہی کہیں گے کہ آپ گیسٹ ہو. آپ محسن نقوی صرف اور صرف چور ہی چور ہو. تو دوستو آپ بھی اپنا اپینین لکھ دو. یہ تھی ہماری ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.